मोहतरम नाजरीन, आज की वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे एक ऐसा इबरतनाक वाकया जिसको सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। एक मौलवी की बीवी का जिसको अल्लाह पाक ने कुतिया बना दिया। आखिर वो ऐसा कौन सा गुनाह करती थी? उसने ऐसा क्या किया था जिसकी वजह से अल्लाह पाक ने उसकी शक्ल कुतिया में बदल दी? इस वीडियो को मजीद जानने के लिए हमारे साथ रहिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये वाकया बांग्लादेश के शहर ढाका में पेश आया, जहां पर मौजूद एक कस्बे में मुसलमान कसरत की तादाद में पाए जाते थे। उस गांव के मौलवी साहब थे जो बड़े ही नेक और दीनदार किस्म के आदमी थे। उनके होश संभालते ही उनके वालिदैन की वफात हो गई थी। उसके बाद 3 छोटे बहन भाई थे। उन्होंने सबसे पहले अपने बहन भाइयों को अपने पैरों पर खड़ा किया और उनकी शादियां करवाई। सबकी जिम्मेदारियों से आज़ाद होने के बाद जब उन्होंने खुद पर तवज्जो दी तो उनकी उम्र काफ़ी ज़्यादा हो चुकी थी। अब वो लड़के नहीं बल्कि मर्द हो चुके थे। सब बहन भाई तो अपने घरों में खुश थे। अब उनकी ज़िंदगी में एक शरीके हयात का होना बहुत ज़रूरी था। उनकी शादी दूसरे गांव की एक लड़की से कर दी गई। मौलवी साहब ने शादी से पहले शर्त ये रखी थी कि लड़की दीनदार और सोम व सलात की पाबंद हो। उन्होंने कहा कि मैं नेक और 5 वक्त की नमाजी खातून से शादी करना चाहूँगा। मौलवी साहब के यहाँ किसी भी चीज़ की कमी नहीं थी। उनके पास अल्लाह ताला का दिया हुआ सब कुछ था। आखिर उनका निकाह एक दूसरे गांव की खातून से हो गया और वो उसे रुखसत करके अपने घर ले आए। शादी के चंद रोज बाद मौलवी साहब ने नोट किया कि उनकी बीवी बिला वजह ही सजी संवरी रहती है। हर वक्त चेहरे पर मेकअप किए वो खुद को संवारने में लगी रहती है, जबकि घर का यूं ही बुरा हाल होता रहता है। सारा दिन सामान बिखरा पड़ा रहता है, मगर वो वक्त पर काम ना करती थी, बल्कि मौलवी साहब के घर आने से पहले खुद को सजा समा कर रखा करती थी। एक दफा मौलवी साहब ने घर में कदम रखा कि घर का सारा सामान इधर उधर यूं ही बिखरा पड़ा है जैसे सुबह था। उन्होंने बीवी को एक नजर देखा जो अभी भी कमरे से सज संवर कर बाहर निकली थी। मौलवी साहब उसे कहने लगे कि तुम मेरे लिए सजना संवरना बंद कर दो। मैं सादगी का कायल हूँ, तुम मुझे सादगी में ही अच्छी लगती हो। उन्होंने इंतहाई नरम लहजे से अपनी बीवी से ये कहा था ताकि उसकी दिल आजारी ना हो, ताकि वो उनकी बात को समझ जाए। अगले ही रोज जब वो घर आए तो उनकी बीवी एक बार फिर से सजी संवरी बैठी हुई थी। उन्होंने नोट किया कि उनकी बीवी बस दुनियावी कामों और आसाइशों पर ध्यान देती है। आज तक उन्होंने अपनी बीवी को कभी भी कुरान मजीद की तिलावत करते हुए नहीं देखा था और ना ही वो कभी नमाज पढ़ते हुए दिखाई देती थी। मौलवी साहब इंतहाई नरम तबीयत के मालिक थे। बीवी से कहने लगे कि तुम इबादत भी किया करो। इबादत ही औरत का असल जेवर होता है और यही आखिरत में काम भी आएगा। मगर उनकी बीवी एक कान से सुनती और दूसरे कान से निकाल दिया करती थी। ये देखकर मौलवी साहब बहुत ज्यादा दुखी होते। उनकी बीवी हामला हुई तो उन्हें अपने होने वाले बच्चों की फिक्र सताने लगी। सोचने लगे कि माँ नेक और सोम व सलात की पाबंद हो तो औलाद भी वैसी ही होती है। वो तो अपने बच्चों को हाफिज कुरान और नेक बनाना चाहते थे, मगर उनकी बीवी का तो दूर दूर तक इन कामों से कोई वास्ता नहीं था। मौलवी साहब का मामूल था कि वो फजर के वक्त घर से चले जाया करते थे और फिर मगरिब और इशा की नमाज पढ़कर वापस आया करते थे। एक रोज उनकी तबीयत थोड़ी खराब थी। वो असर की नमाज के बाद घर चले आए ताकि थोड़ी देर आराम किया जाए। मस्जिद में आने वाले बच्चों को दूसरे कारी साहब पढ़ा देंगे। वो यही सोचते हुए बोझल कदमों के साथ घर की जानिब चले गए। घर के दरवाजे पर पहुंचे तो घर का दरवाजा खुला था। उन्हें ये बात बड़ी अजीब लगी। वो तो खास ताकीद करके जाते थे कि दरवाजे को बंद ही रखना, मगर ये कैसे खुल चुका था। खैर वो एक गहरी सांस खारिज करके घर में दाखिल हुए तो जो मंजर उन्हें दिखाई दिया वो देखकर उनके पैरों के नीचे से जमीन निकल चुकी थी। उनकी बीवी, जिसे वो इंतहाई नेक और बाकिरदार समझते थे, वो उनके घर में गांव के एक लड़के के साथ खुशगपियों में मौजूद थी। उन्होंने ये मंजर देखा तो वो आग बगोला हो गए। वो लड़का तो वहां से भाग चुका था। मौलवी साहब अपनी बीवी को बहुत ही बुरी नजरों से देखने लगे।
ان کے دل پر شدید چوٹ لگی تھی۔ وہ بیوی کے پاس آئے اور زوردار تھپڑ مار کر بولے، تم نے میرے اعتبار محبت کا یہ نتیجہ نکالا ہے۔ تم جیسی عورتیں تو جہنم کا ایندھن ہوا کرتی ہیں جو اپنے شوہر کی امانت میں خیانت کرتی ہیں۔ میں تم کو کسی صورت میں اپنی بیوی نہ بناتا اگر مجھے خبر ہوتی کہ تم اس کردار کی مالک ہو۔ تم جیسی عورتیں تو کتیا سے بھی بدتر ہوتی ہیں جو اپنے شوہر کی وفادار نہیں ہوتی۔ مولوی صاحب اتنا کہہ کر واپس چلے گئے اور مسجد میں جا کر ورد میں مصروف ہو گئے۔ وہ اپنا دھیان بھٹکانا چاہتے تھے اور خدا کے ذکر میں مصروف رہنا چاہتے تھے۔ وہی اس لڑکے نے پورے گاؤں میں یہ بات پھیلا دی کہ مولوی صاحب کی بیوی بد کردار ہے۔ اس کا گاؤں کے کئی لڑکوں کے ساتھ چکر چل رہا ہے اور مولوی صاحب سب جانتے ہوئے خاموش ہیں۔ گاؤں والوں کو یہ خبر ہوئی تو مولوی صاحب کو تنگ نظروں سے دیکھنے لگے۔ اس روز مولوی صاحب کی طبیعت بہت خراب تھی۔ وہ مسجد میں ہی سو گئے۔ فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد جب گھر پہنچے تو جو منظر دیکھا وہ دیکھ کر ان کی چیخیں نکل گئی۔ ان کی بیوی کمرے میں کتیا بن چکی تھی۔ اس کا باقی دھڑ انسانوں جیسا تھا مگر اس کا چہرہ اور جسم بالکل کسی کتیا جیسا تھا۔ دیکھ کر تو مولوی صاحب کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ وہ فوراً کمرے سے باہر نکل آئے۔ ان کی بیوی جو کہ کتیا بن چکی تھی ان کے پیچھے ہی آ گئی۔ ان کے آگے ہاتھ جوڑنے لگی۔ وہ ان سے کچھ کہنا چاہتی تھی، بولنا چاہتی تھی مگر سوائے کتیا کے آواز اس کے حلق سے کچھ نہیں نکل پا رہی تھی۔ یہ خبر پورے گاؤں میں جنگل کی آگ کی طرح پھیل گئی۔ جو بھی یہ خبر سن رہا تھا مولوی صاحب کے گھر آ کر یہ منظر دیکھ کر کانوں کو ہاتھ لگا رہا تھا۔ مولوی صاحب کی بیوی چند گھنٹے ہی زندہ رہی اور پھر وہیں تڑپ تڑپ کر مر گئی۔ مولوی صاحب بے حد دکھی تھے اور خدا کے حضور اپنی بیوی کی مغفرت کے لیے دعا کرنے لگے۔ آہستہ آہستہ یہ خبر جنگل کی آگ کی طرح پھیل چکی تھی۔ جو بھی یہ خبر سنتا، خاص کر کے خواتین، وہ کانپ کر رہ جاتی، ان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے۔ وہ یہی کہتی کہ خبردار جو اپنے شوہر کی عزت میں خیانت کی، تم لوگوں کا بھی ویسا ہی انجام ہوگا جیسے مولوی صاحب کی بیوی کا ہوا۔ استغفر اللہ۔ محترم ناظرین، حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تقویٰ کے بعد مومن کے لیے نیک بیوی سے بہتر کوئی چیز نہیں۔ اگر وہ اسے حکم دے تو وہ اطاعت کرے، اگر اسے دیکھے تو خوش کر دے، اگر اس کی قسم کھا بیٹھے تو قسم کو سچی کر دے، اور کہیں چلا جائے تو اپنے نفس اور شوہر کے مال میں بھلائی کرے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کو 5 وقت کا نمازی بنائے اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ پاک ہمیں اپنے شوہروں کے مال اور عزت کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو جی ناظرین، یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ جزاک اللہ خیرن۔